अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग एवरीवन एंड वेक अप पाकिस्तान में आपको खुश आमदीद कहेंगे। जी हमारा कैसी तबीयत है आपकी और कैसा जा रहा है आपका समर सोफा? बिल्कुल क्या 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 कह सकते हैं यासिर, इतनी शदीद गर्मी है, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा कि क्या करूं क्या ना करूं, क्योंकि गर्मी की शिद्दत पे रोज़ इजाफा हो रहा है। और आई थिंक कराची का जिस तरह मौसम है ना, यहाँ ह्यूमिडिटी ज़्यादा फील हो रही है, एक हब्स की शिद्दत ज़्यादा है और सफोकेशन भी फील हो रही है, और धूप की शिद्दत तो इतनी ज़्यादा है, डिहाइड्रेशन, इस तरह के इश्यूज बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। तो आई थिंक बहुत सारे केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं और सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये होता है हमारा कि एलर्जीज जो है ना बहुत ज़्यादा स्टार्ट हो जाती हैं, क्योंकि अभी ईद गुजरी है। ईद के बाद जो सेहत के और सफाई के जो मामला थे जिसको हम बार बार इंडिकेट कर रहे थे कि उसके बाद ये प्रॉब्लम होगी और बिल्कुल वैसा ही हो रहा है। और जैसा भी मैंने कहा कि समर कैसा जा रहा है, तो मेरे ख्याल में बड़ा अजीब सा क्वेश्चन है, कोई शायद इसको कोई एंजॉय कर रहा हो, खासतौर पे कराची के अंदर कोई भी नहीं एंजॉय करते होंगे, लेकिन कराची में ये बड़ा मुश्किल है कि लोड शेडिंग भी है, गैस की लोड शेडिंग, पानी की लोड शेडिंग, हर चीज़ की लोड शेडिंग है। उसके बाद बड़ा मुश्किल होता है समर्स को एंजॉय करना। यस, कराची के साथ साथ मुल्क के और भी शहरों में शदीद गर्मी हो रही है। कल लाहौर की बात करें तो 44 डिग्री सेंटीग्रेड वहाँ पर मौसम था और फील लाइक तो उससे भी ज़्यादा था। और कराची में भी टेम्परेचर 32 से 37 के मिड में रहा और ह्यूमिडिटी की वजह से ज़्यादा आपको शिद्दत महसूस होती रही। अच्छा, ये हमारा 38, 39 और 40 के बीच में ही है, बट ये जो फील है ना इसकी, ये बहुत ज़्यादा है। एट टाइम्स ऐसा फील होता है कि जैसे ये 44 से भी ज़्यादा जो है वो गर्मी हो चुकी है। इतनी ज़्यादा ह्यूमिडिटी हो गई थी कल भी कि आपका सांस लेना मुश्किल हो गया था। तो ये सिचुएशन है। अब जैसे हमने लाहौर का बताया, यहाँ तो फिर भी जब समुद्री हवा चलती है तो फिर मौसम जो है वो थोड़ा बेहतर हो जाता है, और शाम के बाद थोड़ा सा मौसम बेहतर हो जाता है। एग्जैक्टली, आपने बिल्कुल ठीक है। बट लाहौर में सूरत हाल थोड़ी सी मुख्तलिफ होती है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा सफोकेशन हो जाती है। जी जी, सही है। तो खैर एनी हाउ, खबर मौसम के हवाले से सिर्फ इतनी है कि आने वाले दिनों में मजीद गर्मी बढ़ने के इम्कानात हैं और होपफुली जो 15 के बाद मानसून का सिलसिला बिल्कुल हमें चाहिए कि हम अपनी हाइड्रेशन का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, गैर ज़रूरी तौर पर घरों से ना निकलें, अगर बहुत ज़रूरी है तो ही आप निकलें। और बिल्कुल ठीक है, वरना अवॉइड करें। मानसून का इंतजार करें 15 के बाद से, 15 जून के बाद से जो है मानसून के इम्कानात हैं शुरू हो जाए। प्री स्पेल कब से आ रहा है यासिर? आई थिंक प्री स्पेल देखें शुरू हो जाता है वैसे तो 15 के बाद से स्टार्ट हो जाता है, प्री मानसून आता है और उसके बाद लेटली कराची के अंदर थोड़ा देर से होता है, जुलाई तक चला जाता है। बट इन पंजाब और अदर पार्ट ऑफ द कंट्री वहाँ पर जो है वो 28 के बाद से जो बाकायदा ये सिलसिला जो है वो शुरू हो जाता है। अच्छा यासिर, मुल्क की गर्मी के हवाले से तो हमने बात कर ली। इंटरनेशनली जो एक हीट वेव जनरेट हो गई है, कल रात 2:30 बजे के करीब एक बार फिर हमलों का सिलसिला शुरू हो गया। अमेरिका की जानिब से ईरान पर हमले किए गए और साथ ही साथ रिटेलिएशन भी देखने में आई। और अमेरिकी सदर ट्रम्प ने आज ईरान पर मज़ीद सख्त हमले करने का भी ऐलान कर दिया है। और अमेरिकी सदर ट्रम्प कहते हैं कि पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल अमेरिका ईरान मुआहदे के लिए कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि ईरान के पावर प्लांट्स और पुलों पर हमलों का हुक्म दे सकता हूँ। अमेरिकी नशरियाती इदारे से गुफ्तगू के दौरान ट्रम्प का कहना था कि ईरान मुआहदे तक पहुँचने में बहुत ज़्यादा वक्त ले रहा था। यही वजह बताई गई है एक बार फिर से हमले करने की कि ईरान की जानिब से कोई रद्द-ए-अमल नहीं आ रहा था सीज़ फायर के हवाले से। बिल्कुल ठीक है, आपने सही कहा। चलें इससे जुड़ी एक और खबर है, जो ईरानी सदर हैं वो क्या कह रहे हैं वो आपको बता देते हैं और उसके बाद बताते हैं फिर क्या आगे होने जा रहा है। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने कहा है कि जंग ईरान के मफाद में नहीं है, लेकिन धमकियों से झुकने वाले नहीं हैं और उनको मजबूर नहीं किया जा सकता। मसूद पज़ेश्कियान ने कहा कि ईरान जंग नहीं चाहता, तहम खुद मुख्तारी और कौमी वक़ार पर किसी भी किस्म का समझौता नहीं किया जाएगा। और इसके साथ साथ अगर ये भी उन्होंने कहा कि अगर जारियत का रास्ता अमेरिका ने इख्तियार किया, जो कि सिलसिला शुरू हो चुका है, तो उसको रिटेलिएट भी किया जाएगा और भरपूर उसका दिफा भी करेंगे और जवाब भी दिया जाएगा। तो ये एक दफ़ा फिर जो सिचुएशन है बहुत ज़्यादा इंटेंस होती जा रही है और ये ख़ासतौर पे यूएस प्रेसिडेंट अब ये बज़ाहिर ऐसा नज़र आ रहा है कि वो बिल्कुल मूड में नहीं है कि मामले को सेटल कर सकें। और ये एक एक्सटर्नल प्रेशर है जो क्लियरली नज़र आ रहा है उनकी बॉडी लैंग्वेज से भी और उनकी स्टेटमेंट से भी कि ये जो जिनकी वो प्रॉक्सी वॉर लड़ते जा रहे हैं उसमें ख़ुद को उन्होंने इंडल्ज किया हुआ है, ये उन्हीं का प्रेशर है कि जिसकी वजह से वो कोई मुआहदे के पास नहीं पहुंच पा रहा है। और एक दिन वो स्टेटमेंट देते हैं जिससे क्लियरली लगता है कि मामला सेटल हो जाएगा, अगले दिन ना चाहते हुए उनको जो है कोई ना कोई ऐसा लगता है कि शायद उनकी नॉलेज में भी नहीं होता और ये एडवेंचर शुरू हो जाता है और उसके बाद फिर उनको इन्फॉर्म किया जाता है। इस वजह से वो कहीं मीडिया के ऊपर भी इंटरव्यू देते हुए नजर आते हैं तो बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज हैं और बहुत ज़्यादा जो है वो आप समझ लें कि उनकी बॉडी लैंग्वेज बताती है कि वो चीज़ें उनकी फेवर में नहीं। वो तो कंफ्यूज हैं, लेकिन उन्होंने साथ ही साथ हम सबको भी कंफ्यूज किया हुआ है, क्योंकि हमें बिल्कुल जिस तरह यासिर कह रहे थे
کہ ہمیں لگتا تھا کہ بریک تھرو کی طرف ہم جا رہے ہیں اور ایک سٹیپ بڑھ رہے ہیں، لیکن پھر سے اس طرح کے حملے اور ریٹیلیشن دیکھنے میں آتی ہے تو پھر ہم سب کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ آیا یہ جنگ کس طرف جائے گی. تو لیٹس سی کہ آگے کیا ہوتا ہے. اور ملک کے حوالے سے بات کریں تو جیسا کہ کل بجٹ پیش ہونے والا ہے اور وفاقی بجٹ یعنی 12 جون کو پیش کیا جائے گا. اور بجٹ کے حوالے سے معروف بزنس مین جنید نقی نے 5 نیوز سے خصوصی گفتگو کی ہے اور بجٹ کے حوالے سے بات کی ہے اور ان کی کٹوتی ہوئی. چاہے IMF یہ کبھی نہیں کہتا کہ خرچے کم ہوئے، چاہے آپ شاہ خرچیاں دے کر عوام میں مایوس پھیل رہی ہے، بجلی صنعتوں کو چلانے میں اہم کردار ادا کرتی ہے، انرجی پرائسز کم کیے جائیں. بالکل ٹھیک ہے. اچھا، یہ صرف ایک بزنس مین کی بات نہیں ہے، پوری جو بزنس کمیونٹی ہے وہ یہی بار بار اس چیز کو ہائی لائٹ کر رہی ہے کہ آپ کو اپنے جو ایشوز ہیں ان کو ونس اینڈ فار آل ریزالو کرنے کی ضرورت ہے. یہ اکنامک سروے رپورٹ آج جو جاری کی جا رہی ہے یہ پروگریس رپورٹ ہے. یہ پورے سال کی جو آپ کی پرفارمنس رہی ہے اس کی رپورٹ ہوتی ہے. نمبرز کو مینیپولیٹ کیا جاتا ہے، دکھایا جاتا ہے، بٹ یہ کہ ایونچولی آپ کو صحیح فگر جو ہے وہ کیونکہ ایکسٹرنل پریشر ہے، IMF کا پریشر ہے، آپ کو صحیح رپورٹ جو ہے وہ جاری کرنی پڑے گی. نتیجہ ہمیں پہلے سے پتہ ہے کہ آپ ہر سبجیکٹ میں فیل ہوئے ہیں اور اس کی رپورٹ جو ہے وہ آ جائے گی. پہلے صفحے کے اوپر یہ لکھ دیتے ہیں کہ جناب کیونکہ پوری دنیا کے حالات ٹھیک نہیں ہیں اس وجہ سے ہم بھی اپنی کلاس میں فیل ہو گئے ہیں. تو ہمارے پاس کہنے کے لیے کچھ نہیں. اکنامک سروے آج جاری ہوگا، انشاءاللہ اس کا ڈائسیکشن ہوگا، کھل کر اس کے اوپر بھی بات کریں گے. آگے بڑھتے ہیں جناب. تھوڑی سی بات ہو جائے ذرا، اس سے پہلے ڈرگس کے حوالے سے بات ہو رہی تھی. بڑی تیزی سے سوسائٹی میں جو پینیٹریٹ کر گیا ہے اور اب خاص طور پہ جس قسم کی خبریں آ رہی ہیں، کچھ لوگوں کا نام سامنے آئے ہیں، اس کے بعد سے جو ہمارے ادارے ہیں، قانون نافذ کرنے والے ادارے، وہ بھی تھوڑے سے متحرک نظر آ رہے ہیں. خبر یہ ہے کہ کراچی میں نوجوانوں کو منشیات سے محفوظ رکھنے کے لیے DIG ساؤتھ اسد رضا نے تعلیمی اداروں کے لیے اینٹی ڈرگ پالیسی کا ڈرافٹ جاری کر دیا ہے. ڈرافٹ بہت سارے بن چکے ہیں. پالیسی کو کیسے امپلیمنٹ کیا جائے گا یہ بڑا ضروری ہے، اور کیا اس کو کرب کیا جائے گا، اور یہ ایکسیس ٹو ڈرگز جو ہے اس کو کیسے کرٹیل کیا جائے گا، یہ سب سے بڑا کوشچن ہے. رضا صاحب بالکل ٹھیک ہے، بڑی اچھی بات ہے اگر آپ نے انیشیٹو لیا ہے، لیکن اس کو پاور کو اپنی کیسے ایکسرسائز کریں گے، اور یہ جو ڈرگ کارٹیلز ہیں یا یہ جو بچوں کے ایکسس میں ہیں، جو اسپاٹس ہیں جہاں سے ڈرگ سیلنگ ہو رہی ہے، اس کو آپ کیسے کنٹرول کرتے ہیں، یہ ہے سب سے بڑا سوال. انسٹیٹیوشن کے اندر آپ چاہے کتنے بھی لیکچرز کروا دیں، کتنی بھی آپ اویئرنیس کیمپین چلا لیں، لیکن جب تک آپ اس کو کرٹیل نہیں کریں گے تو اٹس ناٹ گونا ورک. ہوپ فلی آپ نے چلیں انیشیٹو لیا ہے، یہ بڑا ضروری ہے، اچھی بات ہے. بالکل. ایک اور خبر شامل کریں گے اور بتائیں گے پاک افغان سرحدی علاقوں میں سیکیورٹی فورسز نے کارروائی کر کے فتنہ الخوارج سے تعلق رکھنے والے 26 بھارتی سرپرستی یافتہ دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا ہے. سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے کہا کہ پاکستان میں حالیہ دہشت گردی کے واقعات کے بعد پاک افغان سرحدی علاقوں میں خفیہ انٹیلیجنس معلومات کی بنیاد پر کارروائیاں کی گئی ہیں. 9 جون 2026 کو موسیٰ درہ میں فیڈرل کانسٹیبلری کی چوکی پر ہونے والے دہشت گرد حملے کے بعد فوری رد عمل کے طور پر آپریشن کیا گیا. تو اس آپریشن کے حوالے سے عطا نے یہ بریفنگ دی ہے کہ پاک افغان سرحدی میں سیکیورٹی فورسز نے کارروائی کی ہے اور فتنہ الخوارج سے تعلق رکھنے والے 26 بھارتی سرپرستی یافتہ دہشت گردوں کو ہلاک کیا جا چکا ہے. یہ بڑی خبر ہے اور کل کی بڑی ڈیولپمنٹ ہے. یہ فتنۃ الخوارج کے خلاف جو ہے یہ آپریشن جاری ہے پاکستانی فورسز کا، اور پاکستانی فورسز نے اس سے پہلے بھی ان کو کرب کیا ہے، اور انشاءاللہ اب یہ جو کارروائیاں ہو رہی ہیں یہ یقیناً ایک بڑا کلیئر میسیج ہے ان کے لیے اور ان کی پراکسیز کے لیے، اور سب سے بڑے جو اس کے اسپانسرز ہیں ان کے لیے، کہ اب اگر یہ کوئی ایڈونچر کرنے کی کوشش کریں گے، ڈائریکٹلی اگر یہ خود کو ہمارے ساتھ سامنے لانے کی کوشش کریں گے، تو وہ 10 جو مئی تھا وہ ابھی زیادہ دور نہیں ہے، وہ آپ کو یاد ہوگا. بٹ یہ کہ اب یہی طریقہ ان کے پاس رہتا ہے، لیکن اس کو بھی ہم اسی طرح سے جو ہے وہ کاؤنٹر کریں گے. نتیجہ آپ کے سامنے ہے، بڑی کامیابی ہے. جی، تھوڑی سی اور خبروں کی بات کر لیں. ایک اور بڑی افسوسناک خبر ہے، میں چاہوں گا اس کا بھی تذکرہ کر لیا جائے. ہماری سوسائٹی میں کیا ہو رہا ہے یہ ذرا ہمیں سمجھنے کی اب ضرورت ہے. اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا ابھی ہمارے پاس ایک ID چل رہی تھی کچھ دیر پہلے، میں دیکھ رہا تھا ایک جانور اونٹ کو جو ہے وہ دکھایا گیا تھا، اور آپ کو یاد ہوگا جو خبروں میں نظر رکھتے ہیں ان کے یقیناً علم میں ہوگا اب سے کچھ عرصے پہلے ایک اونٹ کا بچہ تھا جس کی جو ہے وہ کوئی تنازع ہوا تھا، ڈسپیوٹ، اس کے اوپر اس کی ٹانگ کاٹ دی گئی تھی. بالکل ویسا ہی ایگزیکٹلی نکال لی گئی ہیں. یہ ہے سب سے افسوسناک واقعہ کہ تھر کے اندر جو ہے وہ یہ واقعہ پیش آیا ہے، جس کے اندر ایک اونٹنی کی جو ہے وہ آنکھیں جو ہے وہ نکال لی گئی ہیں. اب ڈسپیوٹ کیا تھا یہ نہیں پتا، کہا تو یہ جا رہا ہے کہ چارہ کھانے کی اس پر جی آئی تھنک میں نے جہاں تک پڑھا اس میں یہ تھا کہ صرف ان کا چارہ کھا لیا تھا اس اونٹ نے، اور اس پر اس کو تشدد کیا گیا اور اس کی آنکھیں نکال لی گئی. کین یو امیجن کتنی یہ ظلم کی بات ہے، اور اس طرح سے جانوروں پہ، یہاں تو انسان کو انسان نہیں سمجھتے، تو جانوروں کو تو اس طرح سے ٹریٹ کرنا
यहाँ लोग तो कोई बात ही नहीं समझते। बिल्कुल ठीक है, और ये बड़ी डिप्राइव सोसाइटी हमारी है। ये आपको दुनिया में कहीं इस तरह के वाक़यात नजर नहीं आते कि आपकी अगर किसी से एनिमोसिटी है, अगर कोई किसी किस्म का कोई क्वेरल भी हो जाता है, कुछ हो जाता है, तो आप उसकी ना फैमिली को वो करते हैं, हर्ट करते हैं। ये हमारी टीचिंग्स के अंदर है, हमें बताया गया है, हमें प्रीच किया जाता है कि हम इन सारी चीज़ों को अवॉइड करें। जब हम हालत जंग में भी होते हैं तो हम जानवरों को, बच्चों को, दरख्तों को, इन चीज़ों को नुकसान नहीं पहुंचा सकते। ये हमें सिखाया गया है, बट अनफॉर्चुनेटली हमारी सोसाइटी के अंदर जब वाक़यात होंगे तो हम इसके ऊपर क्या कह सकते हैं? अब इसके ऊपर कहने के लिए क्या बचता है कि आप जानवरों को निशाना बनाएंगे किसी को, और जानवर जो बेज़बान होता है उसको अगर आप अपनी दुश्मनी का निशाना बना रहे हैं, मेरा नहीं ख्याल कि हम कहीं खड़े हैं। और हमें तो अभी इसके ऊपर काम करने की ज़रूरत है। आगे जो चैलेंजेस आ रहे हैं उस पर हम किस तरह से उन चैलेंजेस को फेस करेंगे जब हमारे इस इश्यूज इस तरह के होंगे, एनिमल्स को हम इस तरह से टारगेट करेंगे।